बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे, एक तो इमरान खान ने चीफ जस्टिस पर बरस पड़े, दूसरा दबाव काम करना शुरू हो गया है, अवामी दबाव है, अपना रंग लाएगा, और तीसरा पीपल्स पार्टी अपने मज़े करने में मुकम्मल तौर पर जारी है और वो भरपूर तरीके से अपने मज़े ले रही है इक़्तिदार के, और मुस्लिम लीग नून को उन्होंने फंसाया हुआ है। और इसी तरह जो महमूद खान अचकज़ई हैं वो भी आज खुलकर बोले, इस पर भी बात करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे इमरान खान साहब पर की। एक तो इमरान खान साहब ने टेलीग्राफ में जो आर्टिकल लिखा उसकी एक इतनी धूम मची हुई है, और दूसरा आज उन्होंने अडयाला जेल में से पैगाम जारी किया जो उसमें कहा कि चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा पीटीआई के ख़िलाफ़ बी टीम बने हुए हैं। इमरान खान ने अदालतों से इनके मुकदमात के फ़ैसले को फौरी तौर पर सुनाए जाने का मुतालबा करते हुए कहा है कि चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा पीटीआई के ख़िलाफ़ बी टीम बने हुए हैं। इमरान खान ने अडयाला जेल से अहम पैगाम में कहा कि मैं अपने तमाम मुकदमात सुनने वाले जज साहिबान से गुजारिश करता हूं कि इन मुकदमात को बिला जवाज़ ताख़ीर का शिकार करने की बजाय जल्द से जल्द इस पर फैसला किया जाए। उन्होंने कहा देर से फैसला करना भी नाइंसाफ़ी है, और सबको मालूम है कि चाहे अलकादर ट्रस्ट केस हो, इद्दत केस हो या फिर साइफर केस हो, ये तमाम मुकदमात झूठे, बेबुनियाद और मनगढ़ंत हैं। इमरान खान का कहना था कि चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा ने बयान दिया कि मेरे ऊपर कोई दबाव नहीं, दबाव उस पर आता है जो गलत काम करने से इनकार करता है। आप तो तरीके इंसाफ के खिलाफ बी टीम बने हुए हैं। इमरान खान ने कहा कि आपने तरीके इंसाफ से बल्ले का निशान छीना, तरीके इंसाफ को लेवल प्लेइंग फील्ड फराहम नहीं की। 9 मई के वाक़यात की आड़ में हमारे बुनियादी इंसानी हकूक़ पामाल किए गए, जिस पर हमारी पिटिशन 25 मई 2023 से ज़ेर इल्तवा है, जो आज तक समाअत के लिए मुकर्रर नहीं की गई। और इनका कहना था कि आम इंतखाबात में खुले आम होने वाली धांधली के खिलाफ दायर दरखास्तों पर आज तक समाअत नहीं हो सकी। पीटीआई की खवातीन की मखसूस रिश्तों के मामले को इल्तवा का शिकार किए रखा। इमरान खान का कहना था कि सुप्रीम कोर्ट के फैसलों से नज़रिया ज़रूरत एक बार फिर से ज़िंदा हो चुका है। यह तारीख़ी मौका है कि अजीम कौमें तारीख़ी मौक़ों का फ़ायदा उठाती हैं। उनका कहना था कि डरा धमका कर फैसले लिए जा रहे हैं, जिससे मुल्क का अदालती निज़ाम तबाह हो रहा है। हाई कोर्ट के जजों के ख़त ने साबित कर दिया मुल्क में जंगल का कानून है, और वक्त आ गया है कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस भी हाई कोर्ट के जजों की तरह खड़े हो जाएं और गलत फैसलों से इनकार करें। बानी चेयरमैन पीटीआई ने कहा कि बातचीत के लिए हमेशा तैयार हूँ, लेकिन बातचीत तब होगी जब हमारा चोरी शुदा मैंडेट वापस दिया जाएगा और जेलों में कैद हमारे बेगुनाह कारकुनान को रिहा किया जाएगा। उन्होंने कहा बातचीत मुखालफिन से ही होती है, जो इस वक्त पाकिस्तान तरीके इंसाफ के सबसे बड़े मुखालफिन हैं। बातचीत इन्हीं से होगी। दुनिया की तारीख में कहीं भी ये मिसाल नहीं मिलती कि एक जुर्म पर 3 मुकदमात बनाए जाएं, और ये इमरान खान के साथ हुआ, बुशरा बीबी के साथ ऐसे ही हो रहा है, और नैब को इसी लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। और उन्होंने कहा यहाँ मेरी अहलिया और तोशाखाना पर पहले ही 3 मुकदमात बनाए हुए हैं। जब इनमें से भी कुछ नहीं मिला तो अब चौथा मुकदमा बनाने की तैयारी की जा रही है, जो आइन और कानून की खुली खिलाफ वर्जी है। बानी चेयरमैन ने टेलीग्राफ को खत लिखा है, ये ख़त भी लिखा है उन्होंने, और उन्होंने ये कहा है कि मेरी जान को ख़तरा है। उन्होंने कौम के नाम अपने पैगाम में कहा जो कौमें जुल्म के ख़िलाफ़ खड़ी नहीं होती वो हमेशा ग़ुलाम रहती हैं। ये मैं आपको बताऊं कि टेलीग्राफ में उन्होंने जो कहा है, उन्होंने कहा कि अब इनके पास मुझे कत्ल करना ही रह गया है, क्योंकि तमाम तर जो तरीके इंसाफ और इमरान खान के ख़िलाफ़ और उनके कारकुनान के ख़िलाफ़ जो हरबे थे वो सारे के सारे तो इस्तेमाल हो चुके हैं। जुल्म, जबर, तशद्दुद, ख़वातीन की बेहुरमती, चादर और चार दीवारी का तकद्दस पामाल, ये सब कुछ किया गया है और ये सब कुछ किया जा रहा है। और इमरान खान साहब पर सारे केस तो सियासी हैं। अब कोशिश कर रहे हैं कि केस बनाए ताकि इमरान खान साहब को ज़्यादा से ज़्यादा देर अंदर कर रख सके। यही है ना वो, इसके अलावा तो और कुछ नहीं है। यहाँ उसके अलावा इमरान खान ने जो अपना खदशात का इज़हार किया वो है, और इमरान खान यही तो कह रहे हैं कि जो मेरे केस पेंडिंग है उसका फ़ैसला जल्दी से जल्दी करें।
ایک ایک کیس میں اتنی تاخیر کی جا رہی ہے کہ پراسیکیوشن جو ہے وہ اپنے مقاصد میں کامیاب ہو رہے ہیں اور فیصلے تک نیا کیس بنا لاتے ہیں. تو یہی ایک طریقہ کار چلا آ رہا ہے، لیکن یہ کب تک چلے گا؟ یہ زیادہ دیر تک نہیں چل سکتا. ملک کا بیڑا غرق کر دیا ان لوگوں نے ستیہ ناش کر دیا اس ملک کا. ان لوگوں کی نے جو حالت کر دی ہے اس ملک کی، آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ ملک معاشی طور پر اور خارجہ محاذ پر عالمی سطح پر کتنی تنہائی کا شکار ہے. اب ہماری کوئی وقت ہی نہیں ہے جو ہماری صورتحال انہوں نے بنا دی ہے. اور دوسری جانب پشتونخوا عوامی ملی پارٹی اور اپوزیشن اتحاد کے سربراہ محمود خان اچکزئی نے کہا جو آدمی 60 سال کی عمر میں پہنچ جائے اس کو ایکسٹینشن نہ دو، ایکسٹینشن بربادی کا راستہ ہے. اور ایکسٹینشن کیوں دی جائے جہاں پر نوجوانوں کی کمی ہے؟ اسی وجہ سے میں بہت بے شمار مرتبہ اپنے ولاگ میں ویڈیوز میں یہ بات بتا چکا ہوں، جب آپ اپنی مدت ملازمت پوری کر لیتے ہیں تو اس کے بعد نئے لوگوں کو چانس ملنا چاہیے. اسی لیے تو نوجوان جہاں سے مایوس ہو کر باہر کی جانب جا رہا ہے. نوجوانوں کو مواقع نہیں ملتے، جونک کی طرح ہم چمٹ جاتے ہیں. ساری بیوروکریسی میں یہی حالت ہے ان کی. ریٹائر ہوتے ہیں، آ کر لگ جاتے ہیں، پھر آ کر دوبارہ نئے کانٹریکٹ کر لیتے ہیں. تو یہ ملک کے لیے ایک بربادی کا سامان ہے. اور میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں، جو عمران خان نے یہ دباؤ اور طریق انصاف نے دباؤ ڈالنا شروع کیا ہے نا، اس کے نتائج آنا شروع ہو گئے ہیں. اب چیف جسٹس صاحب بھی دباؤ کا شکار ہیں اور اسٹیبلشمنٹ پوری کی پوری دباؤ کا شکار ہو چکی ہے. اور اگر انہوں نے اسی طرح دباؤ برقرار رکھا تو یہ پیچھے ہٹنے پر مجبور ہو جائیں گے. یاد رکھیں، جو بندہ طاقت میں ہوتا ہے نا، اس کو دباؤ کے ذریعے ہی اس کو پیچھے ہٹوانا ہوتا ہے، ورنہ اس کے علاوہ طاقتور جو ہے لوگ وہ پیچھے نہیں ہٹتے. اور یہ عوامی دباؤ ہی ہے جس کی وجہ سے آج آپ دیکھیں کہ اب اطلاعات آ رہی ہیں کہ جو مخصوص نشستوں کے حوالے سے بینچ بن رہا ہے اس میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نہیں شامل ہو رہے. اس میں جسٹس منصور علی شاہ اور اپنا جسٹس عطر من اللہ اور ایک اور جج صاحب ہیں وہ ان کو شامل کیا جا رہا ہے. یہ اطلاعات ہیں. تو آپ دیکھ لیں کہ عوامی دباؤ رنگ لا رہا ہے اور عوام کے کھڑے رہنے کی وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے. اور دوسری جانب آپ دیکھیں کہ کاشتکاروں کے ساتھ وہی سلوک ہے ابھی تک، اور خاص کر پنجاب میں. اور پنجاب میں یہ گھنونی سازش کی جا رہی ہے. یہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی یہ کیوں کر رہے ہیں. یہ ابھی تک جو ہے نا وہ صرف تسلیاں دے رہے ہیں، عملی اقدام ابھی تک کچھ نہیں کیا. آپ کے سامنے ہے جو آئے تھے ان کو تو جیلوں میں ٹھڈے مار مار کر انہوں نے بھیجا ہے. تو یہ معاملہ انہوں نے کیا ہے. اور دوسری جانب پیپلز پارٹی جو ہے وہ اپنے اقتدار کے مزے لوٹ رہی ہے، وہ اپنے مورے سیٹ کر رہے ہیں. لیکن دیکھتے ہیں رب کی رسی کتنی دیر تک ڈھیلی رہتی ہے ان پر بھی، اور یہ باقی ان کے ساتھ جو اتحادی ہیں ان پر بھی. اب جو ہے انہوں نے فیصلہ کیا ہے فیصل کریم کنڈی کو خیبر پختونخوا اور جعفر مندوخیل کو بلوچستان کا گورنر تعینات کیا جائے گا. یہ انہوں نے فیصلہ کیا ہے. اور رہی جو ہمارے اداروں نے، جو ہماری پولیس نے، آج میں ٹویٹر پہ دیکھ رہا تھا کہ ایک خاتون ہیں جن کا چل رہا تھا کہ ان کو جو ہے وہاں سے اٹھایا گیا کیونکہ ان کے شوہر جو ہیں وہ کاٹن ملز کے مالک ہیں. اور انہوں نے بتایا کہ جناب مجھے وہاں سے اٹھایا گیا اور مجھ پر تشدد کیا گیا، مجھ سے نازیبا سوالات کیے گئے اور انہیں بھرنا کیا گیا. تو وہ انہوں نے کہا اگر مجھے انصاف نہ دیا تو میں خودکشی کر لوں گی. یہاں تک اب یہ جو باہر آ رہا ہے ایک ظلم کی نئی داستان سنائی جا رہی ہے. خدا را اب بھی ہوش کے ناخن لیں اور اس پر واپسی شروع کریں اور ملک کو قانون کی حکمرانی کی طرف لے کر جائیں، ورنہ یہ آگے جا کے جو سلسلہ نظر آ رہا ہے انتشار کا وہ اتنا بڑھ جائے گا پھر کسی کے کنٹرول میں نہیں رہے گا. اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.